अस्सलाम वालेकुम उस्मान। अज़ान में आप लोगों ने सुना होगा हय्या अलल फलाह, फलाह का वर्ड, यही इसी से रिलेटेड वर्ड कुरान मजीद में सूरह अल-मोमिनून 23 आयत नंबर 1 में है, क़द अफ़लहल मुमिनून। यहाँ पे अफ़लाह का वर्ड जुज़्व अफ़लाह और ये भी रिलेट कर रहा है फ़लाह के साथ। तो आज फ़लाह के मीनिंग से रिलेट थोड़ा सा डिटेल में बात कर लेंगे। पहले एक छोटी सी बात आप लोगों के साथ करूँगा कि फ़लाह का वर्ड इज़ वन ऑफ द मोस्ट मोटिवेशनल वर्ड्स इन अरेबिक लैंग्वेज। आप लोग अगर इसकी डिटेल में जाएं तो आप लोगों को समझ आएगी कि इसका मतलब सिंपली सक्सेस नहीं है, कामयाबी नहीं है, बल्कि ऐसी कामयाबी है जो आप लोग अपने कंफर्ट जोन से निकलेंगे और फिर हासिल करेंगे। मैंने जो इसके मतलब पर, इसके मानी पर थोड़ी रिसर्च की है तो मुझे समझ आई कि इसके आप समझ सकते हैं कि 3 कैटेगरीज रख सकते हैं, 3 डिफरेंट कैटेगरीज में। पहले में कामयाबी आ जाएगा, दूसरे में कामयाबी किस तरह से हासिल करके कामयाबी, और तीसरे में और जनरल मीनिंग्स इसके आ जाते हैं। पहले अलमानी डिक्शनरी में है कि इसका मतलब है कामयाबी, मुराद पाना। मुख्तार सियाह ज़र्राज़ी में कामयाबी के अलावा बका और निजात भी इसके मायने में आ जाते हैं, फलाह के मायने में। तकमलतुल मआजिम अल अरबिया ज़र्रीन हाथ दोज़ी में है कि कामयाब होना के अलावा इसके मायने में आ जाता है तरक्की करना, फलना फूलना, बढ़ना, जैसे तादाद और मिकदार में बढ़ना। तो हय्या अलल फलाह का मतलब हुआ कि कामयाबी और निजात के रास्ते की तरफ जिसमें नेमत और भलाई हासिल होती है। अल-मुफ़रदात फ़ी ग़रीब अल-कुरान ज़र्राग़िब अल-इस्फ़हानी में है कि अल-फलाह की 2 किस्में हैं, एक दुनियावी फलाह जो दुनिया से रिलेट कर रही है, और एक उखरवी फलाह जो आखिरत से रिलेटेड है। दुनियावी फलाह उन खुशियों और सादतों का हासिल कर लेना है जिनसे ज़िंदगी खुशगवार होती है। ये 3 चीज़ों में है, एक है गिना, एक है बका, और एक है इज़्ज़त। बका यानी कि सलामती, और गिना यानी कि बेनियाज़ी, दौलत, अमीरी वगैरह। और उखरवी फलाह 4 चीज़ों में है, इन्हीं से तकरीबन मुतल्लिक हैं, जैसे बका जिसके बाद फ़ना ना हो, गिना जिसके बाद फ़ुकर ना हो, इज़्ज़त जिसके बाद ज़िल्लत ना हो, और इल्म जिसके साथ जहालत का गुज़र ना हो। मौलाना मदूदी साहब तफ़हीमुल कुरान में लिखते हैं कि फलाह जो वर्ड है ये खुसरान की ज़िद है जो घाटे और नामुरादी के मानी में बोला जाता है। अगर हम कहते हैं कि अफ़लाह रजल, तो इसका मतलब है कि फ़लाँ शख्स कामयाब हो गया, मुराद को पहुँच गया। वो कोई कोशिश कर रहा था और वो बाराबर हो गई और उसकी हालत अच्छी हो गई। अभी ये मतलब थे सिंपली कामयाबी से मुतल्लिक, कामयाब होना से रिलेटेड ये सारे मतलब थे। अब कामयाबी कैसे हासिल होगी, इसके लिए कंफर्ट जोन से निकलना होगा, और उससे रिलेटेड कुछ मतलब हैं। और इसमें आप लोग देखें मुख्तार सियाह ज़र्राज़ी और ताजुल लुग़ा व सियाह अरबिया अज़ल जोहरी में है कि फ़लाह वर्ड जो है ये चीरना, खोदना से रिलेट कर रहा है। फ़लाह जो है इसका मतलब ये हुआ कि ज़मीन को खेती के लिए चीरना और जोतना, और काश्तकार को फलाह कहा जाता है क्योंकि वो यही काम करते हैं, ज़मीन को चीर के उसके अंदर काश्तकारी करता है। अल-मुफ़रदात फ़ी ग़रीब अल-कुरान ज़र्राग़िब अल-इस्फ़हानी में है कि फलाह का मतलब है फाड़ना या चाक करना, और किसान को भी इसीलिए फल्लाह कहा जाता है कि वो भी ज़मीन पर यही काम करते हैं, उसको चीरते हुए उसमें खेती बाड़ी करते हैं। तकमलतुल मआजिम अल अरबिया ज़रीन हारदोज़ी में है कि फलाह के मानी मजाजी मानी अगर लें तो इसके हैं कि किसी चीज़ को चीर कर गुज़रना, अपना रास्ता बनाना। और फल्लाह तशदीद के साथ इसके मानी है बीज बोना, ज़मीन को तैयार करना, हल चलाना, मिट्टी पलटना। तफसीर अहसनुल बयान में है कि फलाह के लुग़वी मानी है चीरना, काटना, और इसी से काश्तकार को फलाह कहा जाता है। उसमें है कि मुफ़लिह कामयाब वो शख्स है जो सऊबतों को कता करते हुए मतलब तक पहुँच जाता है और कामयाबी उसे हासिल हो जाती है।
ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کی تفسیر بیان القرآن میں ہے کہ فلاح کو عام طور پر ہم لوگ کامیابی کے معنی میں لے لیتے ہیں، لیکن اس کے لغوی اور حقیقی معنی کو سمجھنا ضروری ہے اس کی صحیح بات کو سمجھنے کے لیے۔ اور آپ لوگ یوں دیکھیں کہ اس کا مطلب ہے پھاڑنا، کاٹنا۔ انہوں نے لکھا ہے کہ عربی کی ایک کہاوت ہے، ان الحدید بالحدید یفلح، یعنی لوہا لوہے کو کاٹتا ہے۔ اور پھر وہ لکھتے ہیں کہ جیسے ایک بیج ہوتا ہے، اس کے اندر کچھ نہ کچھ بہت پاورفل چیز پریزنٹ ہوتی ہے، پھر وہ اس کو چیرتی پھاڑتی باہر نکلتی، دو کونپلیں نکلتی ہیں اور پھر وہ درخت پودا وغیرہ بن جاتی ہیں۔ اسی طرح انسان کے اندر روح انا پوری تمام تر خصوصیات کے ساتھ پریزنٹ ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جانوروں سے مختلف کیا ہے، ممتاز کیا ہے، صرف عقل اور شعور کی بنیاد پر نہیں بلکہ روح ربانی کی فل نورانیت بھی انسان کے اندر موجود ہے۔ اب جب انسان اس مادی جسم کے اندر اس روح کو چھپی جو پورا ایک بھرپور خزانہ ہے، اس روح کو چھپی اس مادی پردے کو جب چاک کرتا ہے اور اس روح کو باہر نکالتا ہے، اس کی نشو نما کرتا ہے، تو وہ صحیح معنوں میں کامیابی کے راستے پر چلتا ہے۔ پہلی جو معنی تھے ہم لوگوں نے پڑھے کامیابی سے ریلیٹڈ، دوسرے معنی ہم لوگوں نے دیکھے کامیابی کیسے حاصل ہوگی۔ ایک محنت، ایک غلاف ہے، اسے پھاڑنا چیرنا ہوگا اور اس سے باہر نکلنا ہوگا، تو کمفرٹ زون سے باہر نکلنے جیسا ہی کچھ ہے۔ پھر ایک تیسرے کیٹیگری آپ لوگ سمجھ سکتے ہیں، اس میں ہے تکملۃ المعاجم العربیہ زرین ہردوزی میں ہے کہ فلاح کے ایک معنی یہ بھی ہے کہ اصلاح کرنا، بہتری لانا، پاک یا صاف کرنا۔ اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ اعتدال، میانہ روی اور احتیاط، بچاؤ۔ پھر اس کا ایک مطلب یہ بھی ہے کہ غالباً ایسے کام کرنا جن میں قوت اور طاقت کا استعمال ہو۔ تو خلاصہ یہ کہ فلاح کا مطلب ہے کامیاب ہونا، بامراد ہونا، نجات پانا، اور اس کا مادہ ہے فلاح، جس کا مطلب ہے چیرنا، پھاڑنا، کھودنا، جیسے کہ زمین کو چیرنا اور کاشتکاری کے لیے تیار کرنا۔ اخلاقی اور دینی تناظر میں فلاح میں دنیاوی سعادت، عزت اور بقا، اور آخرت کے اندر علم، بقا اور اللہ کی رضا شامل ہیں۔ اور یہ کسی بھی مومن کو روحانی ترقی اور صعوبتوں پر قابو پا کر ان کو اوور کم کر کے آگے بڑھنے میں کے بعد کے ذریعے سے حاصل ہوتی ہیں۔ یوں بھی کہا جا سکتا ہے کہ فلاح میں آ جاتا ہے کہ آپ ان مادی پردوں کو چاک کر کے روحانی ترقی حاصل کریں، اور مومن ان ساری رکاوٹوں کو عبور کرے جو اس کے اور سچی جو صحیح منزل ہے اس کے درمیان حائل ہو جائیں۔ اصطلاحی اور لغوی معنی میں فلاح اصلاح، بہتری اور درست عمل کرنے کے مترادف بھی ہے، جس میں اعتدال، کوشش اور احتیاط شامل ہیں۔ تو یہ تھا ورڈ فلاح کا مطلب تھوڑا سا ڈیٹیل کے اندر، اور آپ لوگوں سے میں یہ بات کروں گا کہ ان ورڈز کے لیے میں کافی زیادہ ریسرچ کرتا ہوں، اور ہو سکتا ہے کہیں پہ کوئی نہ کوئی غلطی مجھ سے ہو جاتی ہو، یا اگر آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ میں کچھ اچھا کام کر رہا ہوں، تو دونوں طرح سے آپ لوگوں کی فیڈ بیک کی مجھے بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اگر آپ لوگ یہ دیکھتے ہیں، اسے کچھ سیکھتے ہیں، تو کم از کم کچھ کمنٹ کر کے کچھ نہ کچھ انسپریشن دیا کریں۔ اگر میں صحیح کام کر رہا ہوں، کوئی غلطی ہو رہی ہے تو اس کے بارے میں بھی مجھے ضرور بتا دیا کریں۔ اب میں نے کافی سارے ورڈز کے میننگز پر ریسرچ کیا اور اس کو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا، تو ان کو بھی دیکھیں اور میرے لیے بھی صدقہ جاریہ بنیں اور خود بھی آگے تک بات پہنچائیں، اور انشاءاللہ آپ لوگوں کی فیڈ بیک کی مجھے انتظار رہے گا۔ جزاکم اللہ خیر۔